मेरा नाम हुमा जाफरी है और इस वक्त मेरी उम्र 32 साल है और मेरा ताल्लुक लाहौर की एक खुशहाल लेकिन रवायती किस्म की फैमिली से है। मैं 4 भाइयों की इकलौती और सबसे छोटी बहन हूँ। इकलौती होने के जहाँ पर बहुत से फायदे होते हैं, वहाँ एक नुकसान ये भी है कि सारे भाई अपनी इकलौती बहन पर कड़ी निगाह रखते हैं और बेचारी पर बचपन से ही बेजा पाबंदियां लगा दी जाती हैं कि ये करो वो ना करो, फलां घर जाना है और फलां घर की लड़कियों से बिल्कुल दोस्ती नहीं करनी, कि इनका चाल चलन दुरुस्त नहीं है। खुद अपने चाल चलन पर कभी तवज्जो नहीं करते, कभी कहते हैं कि चलते हुए इधर उधर नहीं देखना, और कभी हुक्म होता है कि कहीं आते जाते हुए सर से दुपट्टे को उतरने नहीं देना, वगैरह वगैरह। लेकिन जैसा कि ये सच है, होने वाली बात होकर रहती है। होने वाली बात से यहाँ मेरी मुराद गंदा काम है। यहाँ मैं आपको अजीब बात बताऊं कि मैं वक्त से बहुत पहले ही जवान हो गई थी और बहुत शुरू में ही मुझे काम के बारे में कुछ न कुछ अंदाजा हो गया था। इसकी वजह से ये घर में एक तो सब मर्द ही थे और जो एक औरत भी थी वो सबसे बड़े भाई अकबर की बीवी थी, जो जाहिर अपने खामन के साथ सोती थी, इसलिए मेरा इनके साथ सोना बहुत मुश्किल था। और मसला ये था कि मुझे अकेले सोते हुए बहुत डर लगता था, इसलिए चारों न चार मेरे वालिदैन मुझे अपने साथ सुलाते थे। लेकिन वो मुझे अपने साथ पलंग पर नहीं सुलाते थे, बल्कि इन्होंने मेरे सोने के लिए एक छोटी सी चारपाई बनवाई हुई थी जहाँ पर मैं सोती थी, जबकि पलंग पर मेरे वालिदैन सोते थे। हर चंद के मेरे वालिदैन मुझे साथ सुलाते बहुत एहतियात से काम लेते होंगे, लेकिन फिर भी कहीं न कहीं वो बेएहतियाती भी कर लेते थे। इस सिलसिले में एक वाकया अर्ज है। ये तो मुझे याद नहीं कि इस वक्त मेरी उम्र क्या थी, लेकिन इस उम्र में देखा गया कि एक सीन मेरे जहन पर ऐसे नक्श है कि आज भी मुझे ऐसा लगता है कि ये सब अभी भी मेरे सामने हो रहा हो। ये नीम सर्दियों के दिन थे, मतलब ये कि अभी सर्दियां पूरी तरह से आई नहीं थीं। दिन को मौसम ठीक, लेकिन रात को बड़ी ठंड हो जाती थी और आप हल्का कंबल या खेस लिए बगैर नहीं सो सकते थे। ये इन्हीं रातों में से एक रात की बात है कि मैं हस्बे मामूल अब्बा अम्मा के पलंग के साथ बिछी किसी चारपाई पर सोई हुई थी। रात का पता नहीं कौन सा पहर था, कुछ आवाजों की वजह से मेरी आंख खुल गई। कमरे में जीरो का बल्ब लगा हुआ था और इस 0 वॉट के बल्ब से हल्की हल्की रोशनी फूट रही थी। अभी मैं इन आवाजों पर गौर ही कर रही थी कि कमरे में एक बार फिर आहों से कमरा गूंज उठा। इस दफा इन सिसकियों की आवाज पहले की निस्बत थोड़ी ऊंची थी और इसी असना में एक बार फिर मुझे जनाना आवाज में एक तेज आवाज सुनाई दी और मैंने डरते डरते आवाज की सिम देखा तो वहां का मंजर देखकर मेरा दिल धक से रह गया। क्या देखती हूँ कि पलंग पर मेरी अम्मा सीधी लेटी हुई थी और अब्बा मैच खेल रहे थे। जैसे अब्बा छक्का लगाते अम्मा के मुंह से कराह निकल जाती थी। अम्मा अब्बा के साथ बातें भी कर रही थी। मैंने कान लगाकर सुना तो वो कह रही थी, जोर दी मार। अम्मा की बात सुनकर अब्बा और ताकत के साथ अपना काम करते तो इसके साथ ही अम्मा के मुंह से एक दिलकश सी आवाज निकलती और फिर वो इसी आवाज में अब्बा से दोबारा कहती, और जोर दी। और मैं इस बात पर हैरान थी कि अब्बा अम्मा को बार बार क्यों मारते जा रहे हैं और मेरी माँ क्यों करा रही है, क्योंकि हमारे घर में अम्मा का खासा होल्ड था और आम हालात में अब्बा अम्मा से खासे डरते थे। लेकिन इसके बावजूद अब्बा अपना काम कर रहे थे और लेकिन इसके बावजूद अब्बा अपना काम कर रहे थे और अम्मा बजाय इनको मना करने के आगे से इनको और शेरी दे रही थी कि वो इनको और मारे। ये चीज मेरे लिए बड़ी हैरानगी का बाइस थी। खैर मैं बिस्तर में ढकी चुपचाप अम्मा अब्बा की ये लड़ाई देखती रही, जिसमें कि अब शिद्दत आती जा रही थी और अब्बा अम्मा की फरमाइश पर मजीद तेजी के साथ काम कर रहे थे और इसके साथ ही अम्मा की आवाज तेज से तेज तर हो गई। सुनकर अब्बा ने थोड़े करख्त लहजे में अम्मा से कहा, आहिस्ता बोलो, कहीं लड़की ना जाग जाए। अम्मा अब्बा की बात सुनकर बोली, लड़की की बात छोड़ो, तुम मुझे जोर से दरवाजा पेंट करो। लड़की गहरी नींद सोई हुई है। इसके बाद मुझे ऐसा लगा कि जैसे कमरे में तूफान आ गया हो। इनका पलंग बुरी तरह से हिलने लगा और फिर इसके साथ ही मेरे कानों में अब्बा की कपकपाती हुई आवाज सुनाई दी, नीलो मैं गया। और इसके साथ ही अब्बा ने एक बड़ी सी चीख मारी और फिर कुछ ही देर बाद वो इन्होंने अपना काम बंद कर दिया और लेट गए और गहरे गहरे सांस लेने लगे।
وہ اتنے زور زور سے سانس لے رہے تھے کہ ان کے سانسوں کی آواز میری چارپائی تک صاف سنائی دے رہی تھی۔ میں ابا اماں کا یہ تماشا دیکھ رہی تھی اور میرا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے، لیکن فطرتاً چونکہ میں کافی بزدل اور خاموش طبع واقع ہوا ہوں، اس لیے صبح اٹھ کر میں نے اس بات کا کسی سے تذکرہ نہیں کیا، اور کرتی بھی کس سے۔ گھر میں سبھی مجھ سے بڑے تھے اور اسکول میں کوئی ایسی خاص سہیلی نہ تھی کہ جس سے میں یہ راز شیئر کر سکتی۔ اس کے بعد مجھے ہفتے میں ایک آدھ بار اماں کا یہ ڈرامہ ضرور دیکھنے کو ملتا، اور پھر آہستہ آہستہ مجھے ان کی اس لڑائی کی بھی کچھ سمجھ آنا شروع ہو گئی تھی۔ جب میں تھوڑی اور بڑی ہوئی تو ابا اماں کی لڑائی ساری کی ساری سمجھ گئی تھی، اور میں وہ منظر بڑے شوق سے دیکھنے لگی۔ پھر شاید ان کو کوئی شک ہو گیا یا جانے کیا بات تھی کہ کچھ عرصے بعد میرے والدین نے مجھے ایک علیحدہ کمرہ دے دیا۔ الگ کمرہ ملتے ہی وہ منظر یاد کر کر کے میں ترسنا شروع ہو گئی۔ الگ کمرہ ملتے ہی میں وہ منظر یاد کر کر کے ترسنا شروع ہو گئی۔ اس دوران مجھے اور تو کچھ نہ سوچتا، بس میں اپنے اوپر اگنے والے انگوروں کو ہی دباتی رہتی تھی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ بڑھنا شروع ہو گئے۔ تو ایک دن میری سب سے بڑی بھابھی، جو کہ اکبر بھائی کی بیوی اور رشتے میں میری کزن بھی لگتی تھی، انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا اور انگوروں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے مجھے ایک جھوٹا لیکچر دیا، جس کا لب لباب یہ تھا کہ اب میں بڑی ہو رہی ہوں اور مجھے اچھی طرح سے ڈھانپ کر رکھنا ہے، اور آج کے بعد میں نے کسی بھی صورت دوپٹے کو نہیں ہٹانا، اور ان کو ڈھانپنے کے لیے مجھے ایک ماسک بھی دی گئی، اور سختی سے تاکید کی کہ آج کے بعد میں نے ہر وقت پہننا ہے، اور پھر اس کے ساتھ میرا گھر سے باہر نکلنا بند ہو گیا، ورنہ اس سے پہلے میں محلے میں بغیر روک ٹوک کے پھرا کرتی تھی۔ اس کے بعد جلد ہی مجھے عورتوں کے خاص دن بھی آنا شروع ہو گئے۔ یہ دن آنے کی دیر تھی کہ میرے اندر ایک عجیب سی بے چینی پیدا ہونا شروع ہو گئی، اور خاص طور پر میرے خزانے پر مجھے اتنی زیادہ بے چینی ہوتی کہ میں بتا نہیں سکتی۔ پھر ایک دن کی بات ہے کہ میں خاص دنوں کے بعد نہا کر اپنے بالوں میں برش کر رہی تھی کہ مجھے نیچے کھجلی شروع ہو گئی۔ پہلے تو میں نے اس کھجلی کو اگنور کیا، پھر جب کھجلی نے شدت اختیار کر لی تو میں نے اس جگہ کھوجنا شروع کر دیا، لیکن میری پھر بھی تسلی نہ ہوئی، تو میں نے ڈریسنگ ٹیبل سے برش اٹھا کر اس کو کھجانا شروع کر دیا۔ حیرانگی کی بات ہے کہ میں جتنا اس جگہ کو کھجاتی جاتی تھی، مجھے اس کام میں اتنا ہی زیادہ مزہ آتا جا رہا تھا، اور اس کے ساتھ ہی اس جگہ پر کہ جسے یونی کہتے ہیں، اس پر خارش تیز ہو گئی تھی، اور میں اسے اور بھی تیز تیز کھجانے لگی۔ کھجاتے کھجاتے اچانک میرے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا، اور میں نے فوراً ہی اس پر عمل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ فیصلہ کرتے ہی میں نے کھجانا بند کر دیا، اور جلدی سے جا کر اپنے دروازے کو، جو پہلے ہی بند تھا، اس کو لاک کیا، اور اس کے بعد میں ٹیبل کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی اور بڑھنا ہو گئی، اور شیشے کے بالکل قریب جا کر کھڑی ہو گئی اور نیچے والی جگہ کا جائزہ لینے لگی۔ میں نے ہاتھ لگا کر چیک کیا تو یہ خاصا نرم حصہ تھا۔ اس پر ہاتھ پھیرتے پھیرتے میں شیشے کے اور قریب ہو گئی، اور پاس پڑے سٹول پر ایک پاؤں رکھا اور شیشے میں دیکھنے لگی۔ لکیر تھوڑی اور نمایاں ہو گئی، اور میں نے بڑے غور سے اپنے آپ کو دیکھنا شروع کر دیا۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔